हेलो नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं यूसुफ रज़ा और आप देख रहे हैं रज़ा रेख्ता। नाजरीन, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि ये बिहार 10वीं जमात का उर्दू का एग्ज़ाम जो कि 17/2/2026 को मुनक़्क़िद हुआ, यानी आज ही के दिन, जिस दिन मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, और ये दूसरी पाली का यानी सेकेंड सीटिंग का एग्ज़ाम हुआ था। तो उसको आज हम हल करने के लिए बैठे हैं। एक एक सवाल को हम देखेंगे और उसको हल करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों में शेयर करें और लाइक करना ना भूलें। और आप अगर एग्ज़ाम दिए हैं तो एक एक क्वेश्चन मिलाएं, एक एक सवाल मिलाएं और आखिर में कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपका कितना नंबर आ रहा है। तो चलिए बिला ताख़ीर व तमहीद एक एक सवाल को देखते हैं। ये कुल 100 मारूज़ी सवालात थे, जिसमें से 50 जो है वो मांगा गया था। आप देखें, अपने आप को जांचें कि आपका कितना नंबर आ रहा है। तो बगैर किसी ताख़ीर के हम चलते हैं, वीडियो के आखिर तक बने रहें। तो सवाल नंबर 1 है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे कि सवाल नंबर 1 है कि इरफान सिद्दीकी ने किस मज़मून में एमए किया। तो इसका दुरुस्त जवाब है ऑप्शन ए, यानी इमरानियात में इन्होंने एमए किया। सवाल नंबर 2 है कि दोहे के हर मिसरे में क्या होता है। तो इसका दुरुस्त जवाब है दोहे के हर मिसरे में एक वक्फा होता है। ऑप्शन सी दुरुस्त है। सवाल नंबर 3 है कि सलाम मछली शहरी किस सिनफ़े शायरी के शायर हैं। तो इसका दुरुस्त जवाब है वो गीत के शायर हैं। ऑप्शन डी दुरुस्त है। सवाल नंबर 4 है कि ताजमहल किस मुग़ल बादशाह ने तामीर कराई थी। तो इसका दुरुस्त जवाब है ऑप्शन डी, यानी शाहजहां ने। सवाल नंबर 5 है कि अफसाना भाभी जान में रुक़ैया भाभी जिस लड़की की तालीम का खर्च खुद बर्दाश्त करती थी, उसका नाम क्या था। तो इसका दुरुस्त जवाब है ऑप्शन ए, यानी शिम्मी। उसका असल नाम शिम्मी था। सवाल नंबर 6 है कि दर्ज झेल में इसमें नकरा की निशानदेही कीजिए। तो इसका दुरुस्त जवाब है ऑप्शन सी, यानी शहर। सवाल नंबर 7 है कि बनावट के एतबार से इस्म की कितनी किस्में हैं। तो इसका दुरुस्त जवाब है ऑप्शन बी, यानी बनावट के एतबार से इस्म की 3 किस्में हैं। सवाल नंबर 8 है कि वो लफ्ज़ जिसका इस्तेमाल इस्म के बदले या इस्म की जगह पर किया जाए उसे क्या कहते हैं। तो इसका दुरुस्त जवाब है उसे ज़मीर कहा जाता है। ऑप्शन डी दुरुस्त है। सवाल नंबर 9 है कि दर्ज झेल में मुअन्नस की पहचान कीजिए। तो इसका दुरुस्त जवाब है ऑप्शन बी, यानी इजाज़त। सवाल नंबर 10 है कि उर्दू ज़बान में मुरक्कब हरूफ की तादाद कितनी है। तो इसका दुरुस्त जवाब है ऑप्शन सी, यानी 15। सवाल नंबर 11 है कि राम हल्दर और विशाल महतो किस अफसाना के किरदार हैं। तो इसका दुरुस्त जवाब है ऑप्शन सी, यानी अर्जुन, अफसाना अर्जुन। सवाल नंबर 12 है कि अफसाना अंग्रेजिया बाबू के मरकजी किरदार का क्या नाम है। तो इसका दुरुस्त जवाब है मधुकांत। ऑप्शन बी दुरुस्त है, ऑप्शन बी। सवाल नंबर 13 है कि शुमेश्वर तरादुदी का कौन था। तो इसका दुरुस्त जवाब है ये भाई था। ऑप्शन सी दुरुस्त है, ऑप्शन सी दुरुस्त है। सवाल नंबर 14 है कि दर्ज झेल में इसमें मारफा की निशानदेही कीजिए। तो इसका दुरुस्त जवाब है ऑप्शन सी, यानी ताजमहल। सवाल नंबर 15 है कि कलिमा की कितनी किस्में हैं। तो इसका दुरुस्त जवाब है ऑप्शन बी, यानी 3 किस्में हैं। कलिमा की 3 किस्में हैं। सवाल नंबर 16 है कि दर्ज झेल में नूने ज़ाहिर की पहचान कीजिए। तो इसका दुरुस्त जवाब है दरबान। ऑप्शन सी दुरुस्त है। सवाल नंबर 17 है कि अकबर की वालदा तालीम याफ्ता खातून है, इस जुमला में तालीम याफ्ता क्या है। तो इसका दुरुस्त जवाब है ये सिफत है। ऑप्शन डी दुरुस्त है। सवाल नंबर 18 है कि दर्ज झेल में कौन सा लफ्ज़ मुज़क्कर है। तो इसका दुरुस्त जवाब है ऑप्शन बी, महल। ऑप्शन बी दुरुस्त है। सवाल नंबर 19 है कि इबादत की जमा क्या होगी। तो इसका दुरुस्त जवाब है ऑप्शन ए, यानी इबादात। इबादत की जमा इबादात है। सवाल नंबर 20 है कि दर्ज झेल में इसमें आला की पहचान कीजिए। इसका दुरुस्त जवाब है ऑप्शन डी, यानी छुरी। ये इसमें आला की मिसाल है। सवाल नंबर 21 है बरकत अली सिद्दीकी किस अफसाना का किरदार है। इसका दुरुस्त जवाब है ऑप्शन बी, यानी आशियाना, अफसाना आशियाना। सवाल नंबर 22 है कि निगार अजीम के अफसानों का पहला मजमुआ अक्स कब शाये हुआ था। तो इसका दुरुस्त जवाब है ऑप्शन डी, यानी 1990। सवाल नंबर 23 है कि सर सैयद का कौन सा मजमून आपके निसाब में शामिल है। तो इसका दुरुस्त जवाब है रिया। ऑप्शन बी दुरुस्त है। सवाल नंबर 24 है असबाब बगावत हिंद के मुसन्निफ कौन है। तो इसका दुरुस्त जवाब है सर सैयद अहमद खान। ऑप्शन सी दुरुस्त है। सवाल नंबर 25 है कि शामिल निसाब नज़्म मुनाजिर कुदरत या मुनाजिर फितरत के शायर कौन है। तो इसका दुरुस्त जवाब है मुनाजिर कुदरत चकबस्त। ऑप्शन डी दुरुस्त है।
سوال نمبر 26 ہے کہ عیسیٰ خیل کہاں واقع ہے؟ تو اس کا درست جواب ہے پاکستان، جہاں کے جگن ناتھ آزاد کی پیدائش ہوئی تھی۔ سوال نمبر 27 ہے کہ شامل نصاب نظم ہم نوجوان ہیں کس کی تخلیق ہے؟ اس کا درست جواب ہے آپشن بی، پرویز شاہدی۔ سوال نمبر 28 ہے کہ پرویز شاہدی کے بیگم کا کیا نام تھا؟ اس کا درست جواب ہے آپشن اے، فضیلت النساء بیگم۔ سوال نمبر 29 ہے کہ ڈاکٹر عبد المغنی کے والد کیا تھے؟ تو اس کا درست جواب ہے وہ عالم دین تھے، آپشن اے درست ہے، آپشن اے۔ سوال نمبر 30 ہے کہ درج ذیل میں ڈاکٹر عبد المغنی کی کتاب کون سی ہے؟ اس کا درست جواب ہے آپشن ڈی، یعنی جادہ اعتدال، آپشن ڈی درست ہے۔ سوال نمبر 31 ہے کہ قلت کی ضد کیا ہوگی؟ اس کا درست جواب ہے کثرت، آپشن بی درست ہے، کثرت۔ سوال نمبر 32 ہے وہ کلمہ جس سے کسی اسم کی کیفیت، حالت، اچھائی یا برائی کا اظہار ہو اسے کیا کہتے ہیں؟ اس کا درست جواب ہے اسے کہتے ہیں صفت، آپشن ڈی درست ہے۔ سوال نمبر 33 ہے کہ خار کا ہمصوت لفظ کیا ہوگا؟ اس کا درست جواب ہے خار، واو کے ساتھ، آپشن اے درست ہے۔ سوال نمبر 34 درج ذیل میں حرف منقوط کی پہچان کیجئے، تو اس کا درست جواب ہے آپشن سی، آپشن سی درست ہے۔ سوال نمبر 35 ہے کہ کام گزرے ہوئے زمانہ میں ہو تو کیا کہلاتا ہے؟ اس کا درست جواب ہے فعل ماضی، آپشن بی درست ہے۔ سوال نمبر 36 ہے کہ یہ مکان پرانا ہے، اس جملہ میں موصوف کون ہے؟ اس کا درست جواب ہے آپشن بی، یعنی مکان۔ سوال نمبر 37 ہے کہ درج ذیل میں موضوع لفظ کی نشاندہی کیجئے، اس کا درست جواب ہے آپشن اے، یعنی کتاب۔ سوال نمبر 38 ہے کہ شاہد کرکٹ کھیل رہا ہے، اس جملہ میں شاہد کیا ہے؟ اس کا درست جواب ہے یہ فاعل ہے، شاہد یہاں فاعل کی مثال ہے۔ سوال نمبر 39 ہے کسی زبان کی سب سے چھوٹی اکائی کیا ہے؟ اس کا درست جواب ہے آپشن سی۔ ناظرین، تو یہ کیسا لگ رہا ویڈیو آپ کو؟ اگر پسند آئے تو ضرور لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں، اور یہ آخر کے 10-15 دن جو میں نے اسپیشل اردو کا اسپیشل کلاس کرایا تھا اپنے اسکول میں، وہ پورا کا پورا وہی سب کوشچن آیا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ سوال نمبر 40 ہے کہ عیدگاہ کیا ہے؟ اس کا درست جواب ہے آپشن بی، یعنی اسم ظرف۔ سوال نمبر 41 ہے کہ اردو شاعری میں مبارک عظیم آبادی کے استاد کون تھے؟ تو اس کا درست جواب ہے داغ دہلوی، آپشن بی درست ہے۔ سوال نمبر 42 ہے کہ لفظ مرثیہ کس زبان سے ماخوذ ہے؟ تو اس کا درست جواب ہے آپشن ڈی، یعنی عربی زبان سے۔ سوال نمبر 43 ہے کہ شامل نصاب افسانہ فرار کا مرکزی کردار کون ہے؟ تو اس کا درست جواب ہے محمود، آپشن سی درست ہے، محمود۔ سوال نمبر 44 ہے کون بڑے شاعر جگن ناتھ آزاد کے والد تھے؟ تو اس کا درست جواب ہے تلوک چند محروم، آپشن بی درست ہے۔ سوال نمبر 45 ہے کہ مرزا غالب کا لقب کیا تھا؟ تو اس کا درست جواب ہے مرزا نوشا، آپشن سی درست ہے۔ سوال نمبر 46 ہے کہ شوق کی مثنویوں میں سب سے زیادہ مقبولیت کس کو حاصل ہوئی؟ اس کا درست جواب ہے آپشن اے، زہر عشق کو۔ سوال نمبر 47 ہے کہ شامل نصاب مثنوی جذبہ عشق کس شاعر کی تخلیق ہے؟ اس کا درست جواب ہے مصحفی، آپشن سی درست ہے، مصحفی۔ سوال نمبر 48 ہے کہ احمد فراز کی شاعری کا بنیادی محور کیا تھا؟ تو اس کا درست جواب ہے حسن و عشق، آپشن ڈی درست ہے، حسن و عشق۔ سوال نمبر 49 ہے کہ حسن نعیم کی وفات کب ہوئی؟ تو اس کا درست جواب ہے 1991 عیسوی، آپشن بی درست ہے۔ سوال نمبر 50 ہے کہ پروین شاکر کے اسلاف کا آبائی وطن کہاں تھا؟ اس کا درست جواب ہے آپشن سی، یعنی دربھنگا۔ سوال نمبر 51 ہے کہ جب رقیہ بھابھی یاد آتی ہے تو میرا ... خود بخود جذبہ احترام سے جھک جاتا ہے، خالی جگہ کو مناسب لفظ سے پر کیجئے۔ تو اس کا درست جواب ہے میرا سر خود بخود جذبہ احترام سے جھک جاتا ہے، آپشن بی درست ہوگا۔ سوال نمبر 52 ہے کہ شبنم کمالی کا اصل نام کیا ہے؟ تو اس کا درست جواب ہے مصطفیٰ رضا، آپشن سی درست ہے، مصطفیٰ رضا۔ سوال نمبر 53 ہے کہ اردو کی ابتدائی پرورش کس کے آغوش میں ہوئی؟ تو اس کا درست جواب ہے صوفیوں کے، صوفیاء کرام کا ان میں بہت بڑا ہاتھ ہے، اس لیے آپشن سی درست ہے۔ سوال نمبر 54 ہے کہ مولوی اکرام احمد صدیقی اپنے عہد کے سر سید سمجھے جاتے تھے، وہ عرفان احمد صدیقی کے رشتے میں کیا لگتے تھے؟ تو وہ دادا تھے، آپشن اے درست ہے، وہ دادا لگتے تھے۔ سوال نمبر 55 ہے کہ ندا فاضلی نے تعلیم حاصل کرنے کے بعد سب سے پہلے کون سا پیشہ اختیار کیا؟ اس کا درست جواب ہے آپشن ڈی، یعنی صحافت کا۔ سوال نمبر 56 ہے کہ درج ذیل میں یائے معروف کی پہچان کیجئے، اس کا درست جواب ہے آپشن بی، یعنی غریب۔
सवाल नंबर 57 है कि सर सैयद अहमद खान ने कौन सा रिसाला जारी किया? इसका दुरुस्त जवाब है रिसाला तहजीबुल अखलाक, ऑप्शन सी दुरुस्त है। सवाल नंबर 58 है कि शायर को 20वीं सदी का अजीम तरीन शायर माना जाता है, तो इसका दुरुस्त जवाब है अल्लामा इकबाल, ऑप्शन बी दुरुस्त है। सवाल नंबर 59 है कि मसनवी के क्या माना है? तो इसका दुरुस्त जवाब है दो दो किया गया, ऑप्शन ए दुरुस्त है, दो दो किया हुआ। सवाल नंबर 60 है आकाश का मुतरादिफ लफ्ज झेल में कौन है? इसका दुरुस्त जवाब है आसमान, ऑप्शन डी दुरुस्त है, आसमान। सवाल नंबर 61 है कि भीमराव अंबेडकर की पैदाइश कब हुई? इसका दुरुस्त जवाब है 1891 ईस्वी, बी, ऑप्शन बी दुरुस्त है। सवाल नंबर 62 है कि ड्रामा की तकमील का लाजिमी उनसुर क्या है? इसका दुरुस्त जवाब है ऑप्शन सी यानी स्टेज का होना। सवाल नंबर 63 है कि लुत्फुर रहमान की वालदा का क्या नाम था? इसका दुरुस्त जवाब है बीबी आमना, ऑप्शन बी दुरुस्त है, बीबी आमना। सवाल नंबर 64 है कि वालदा के इंतकाल के बाद भीमराव की परवरिश किसने की? इसका दुरुस्त जवाब है ऑप्शन ए यानी फूफी ने, ऑप्शन ए। सवाल नंबर 65 है कि लफ्ज़ रह गुज़र के क्या माना है? इसका दुरुस्त जवाब है ऑप्शन ए यानी मुसाफिर। सवाल नंबर 66 है कि आर्यभट्ट ने अपना तजर्बागाह कहाँ कायम किया? इसका दुरुस्त जवाब है त्रेगना, ऑप्शन बी दुरुस्त है, ऑप्शन बी। सवाल नंबर 67 है कि हिंदुस्तान में गुप्त अहद को कैसा दौर कहा जाता है? इसका दुरुस्त जवाब है सुनहरा दौर, ऑप्शन सी दुरुस्त है, ऑप्शन सी। सवाल नंबर 68 है कि डिप्टी नज़ीर अहमद का ताल्लुक उर्दू नस्र की किस सिन्फ से था? तो इसका दुरुस्त जवाब है नाविल से, वो नाविल निगार थे, ऑप्शन बी दुरुस्त है। सवाल नंबर 69 है कि हमीदा फहमीदा की कौन थी? तो इसका दुरुस्त जवाब है हमीदा जो है ये बेटी थी, ऑप्शन ए दुरुस्त है। सवाल नंबर 70 है कि आपसी तबादला ख्यालात का मौसर जरिया क्या है? तो इसका दुरुस्त जवाब है मकतूब या खतूत निगारी, ऑप्शन बी दुरुस्त है, मकतूब या खतूत निगारी। सवाल नंबर 71 है कि शामिल निसाब हम्द खुदाई अज़्ज़ वजल किसकी तख्लीक है? तो इसका दुरुस्त जवाब है शबनम कमाली, ऑप्शन सी दुरुस्त है, ऑप्शन सी। सवाल नंबर 72 है कि हम्द का मुतरादिफ क्या है? तो इसका दुरुस्त जवाब है सना, हम्द का मुतरादिफ सना है, ऑप्शन डी दुरुस्त है। सवाल नंबर 73 है कि ग्लोबल वार्मिंग कैसा मसला है? तो इसका दुरुस्त जवाब है उस संगीन मसला है, ऑप्शन सी दुरुस्त है, संगीन मसला, ऑप्शन सी। सवाल नंबर 74 है कि ज़मीन का दर्जा हरारत पिछले 100 बरसों में कितना बढ़ गया है? इसका दुरुस्त जवाब है 0.75 डिग्री सेल्सियस, ऑप्शन डी दुरुस्त है, ऑप्शन डी। सवाल नंबर 75 है कि ज़ैनुल मुल्क के दरबार में बकाउली किस ओहदे पर फाइज हुई? तो इसका दुरुस्त जवाब है वो वज़ीर के ओहदे पर, ऑप्शन बी दुरुस्त है। सवाल नंबर 76 है कि नसीम कहाँ पैदा हुए? इसका दुरुस्त जवाब है ऑप्शन सी यानी लखनऊ, लखनऊ में पैदा हुए। सवाल नंबर 77 है कि शामिल निसाब भाभी जान का ताल्लुक किस नसरी सिन्फ से है? शीन से लिख दिया लेकिन से होना चाहिए, नसरी सिन्फ से है, तो इसका दुरुस्त जवाब है ये अफसाना है, ऑप्शन बी दुरुस्त है। सवाल नंबर 78 है कि नासिह का मतलब होता है? इसका दुरुस्त जवाब है ऑप्शन सी यानी नसीहत करने वाला, नासिह का माना नसीहत करने वाला। सवाल नंबर 79 है कि चकबस्त का पूरा नाम क्या है? इसका दुरुस्त जवाब है पंडित बिरज नारायण, ऑप्शन ए दुरुस्त है, पंडित बिरज नारायण चकबस्त। सवाल नंबर 80 है कि गज़ल के पहले शेर को क्या कहते हैं? इसका दुरुस्त जवाब है ऑप्शन सी यानी मतला, पहले शेर को मतला कहा जाता है, ऑप्शन। सवाल नंबर 81 है कि दर्ज झेल जवाबात में से किस लफ्ज़ में लाहिका का इस्तेमाल हुआ है? इसका दुरुस्त जवाब है पागल खाना में, खाना जो है वो लाहिका की मिसाल है। सवाल नंबर 82 है कि फूले ना समाना का मतलब क्या है? इसका दुरुस्त जवाब है बहुत ज़्यादा खुश होना, ऑप्शन बी दुरुस्त है। सवाल नंबर 83 है कि मुहम्मल लफ्ज़ है, मुहम्मल लफ्ज़ में क्या होता है? तो इसका दुरुस्त जवाब है जिसका माना नहीं होता है वो मुहम्मल लफ्ज़ होता है, ऑप्शन बी दुरुस्त है। सवाल नंबर 84 है कि दर्ज झेल जवाबात में से किस लफ्ज़ में साबका का इस्तेमाल हुआ है? इसका दुरुस्त जवाब है बाकायदा, बाकायदा, ऑप्शन सी दुरुस्त में बा जो है वो साबका की मिसाल है। सवाल नंबर 85 है कि आरिफ कल अपने गांव जाएगा, ये ज़माना की कौन सी किस्म है? ये दुरुस्त जवाब है ऑप्शन ए यानी मुस्तकबिल, ऑप्शन ए दुरुस्त है। सवाल नंबर 86 है कि हम लोग आए थे, इस जुमला में कौन सा सेगा है? इसका दुरुस्त जवाब है ये जमा मुतकल्लिम, ऑप्शन सी दुरुस्त है, ऑप्शन सी। सवाल नंबर 87 है कि पानी पानी होना मुहावरा का मतलब क्या है? इसका दुरुस्त जवाब है कि शर्मिंदा होना, ऑप्शन डी दुरुस्त है, ऑप्शन डी दुरुस्त है। सवाल नंबर 88 है कि सर सैयद मोहम्मद मोहसिन का अफसाना फ़रार किस नौइयत का अफसाना है? इसका दुरुस्त जवाब है ये नफ्सियाती अफसाना है, ऑप्शन डी दुरुस्त है, ऑप्शन डी दुरुस्त है।
سوال نمبر 89 ہے کہ قمر جہاں کا پہلا افسانہ کون سا ہے؟ اس کا درست جواب ہے وہ جنون وفا، آپشن اے درست ہے، جنون وفا۔ سوال نمبر 90 ہے قمر جہاں کی پیدائش بہار کے کس ضلع میں ہوئی؟ تو اس کا درست جواب ہے سمستی پور، آپشن سی درست ہے۔ سوال نمبر 91 ہے مرزا غالب کی وفات کب ہوئی؟ تو اس کا درست جواب ہے آپشن ڈی یعنی 1869 عیسوی، آپشن ڈی درست ہے۔ سوال نمبر 92 ہے کہ اردو کس زبان سے نکلی ہے؟ تو اس کا درست جواب ہے وہ کھڑی بولی سے، آپشن ڈی درست ہے، کھڑی بولی۔ سوال نمبر 93 ہے کہ افسانہ سورج کا گھوڑا کے افسانہ نگار کون ہے؟ سوال ہے کہ افسانہ سورج کا گھوڑا کے افسانہ نگار کون ہے؟ اس کا درست جواب ہے آپشن ڈی یعنی اننت مورتی، آپشن ڈی درست ہے۔ سوال نمبر 94 ہے کہ نظم وارث شاہ کے نظم نگار کون ہے؟ نظم وارث شاہ کے نظم نگار کون ہے؟ تو اس کا درست جواب ہے امرتا پریتم، آپشن سی درست ہے، امرتا پریتم، آپشن سی درست ہے۔ سوال نمبر 95 ہے کہ اردو کس تہذیب کی زبان ہے؟ تو اس کا درست جواب ہے مشترکہ تہذیب، آپشن بی درست ہے، مشترکہ تہذیب کی۔ سوال نمبر 96 ہے واترک کیا ہے؟ واترک کے کنارے جو آپ کے نصاب میں ہے، روشنی میں ہے، اس کا واترک اس میں کیا ہے؟ تو اس کا درست جواب ہے یہ ایک ندی ہے، آپشن بی درست ہے۔ سوال نمبر 97 ہے کہ ملیالم کس صوبہ میں بولی جاتی ہے؟ کس صوبہ میں بولی جاتی ہے؟ تو اس کا درست جواب ہے یہ کیرل میں بولی جانے والی زبان ہے، آپشن سی درست ہے۔ سوال نمبر 98 ہے کہ شاردا گوپی ناتھ کی کون تھی؟ شاردا گوپی ناتھ کی کون تھی؟ تو اس کا درست جواب ہے آپشن بی یعنی بیوی، شاردا جو ہے وہ بیوی تھی گوپی ناتھ کی، آپشن بی درست ہے۔ سوال نمبر 99 ہے بارش ہوئی تو پھولوں کے تن ... ہو گئے، مصرع مکمل کیجئے۔ اس کا درست جواب ہے بارش ہوئی تو پھولوں کے تن چاک ہو گئے، آپشن اے درست ہے، 99 کا آپشن اے درست ہے۔ سوال نمبر 100 اور آخری ہے کہ نظم بارش کی ایک صبح کس کی تخلیق ہے؟ اس کا درست جواب ہے آپشن اے سیتا کانت مہاپاترا، آپشن اے درست ہے، آپشن اے سیتا کانت مہاپاترا درست ہے۔ تو ناظرین یہ 100 سوالات جو میں نے حل کرائے، جو 17/2/2026 کو سیکنڈ سیٹنگ کا ایگزام تھا، آپ ملائیں اور چیک کریں کہ آپ کا کتنا نمبر آ رہا ہے، اور کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں کہ آپ کا امتحان کیسا رہا، کتنا نمبر آ رہا ہے۔ اور اسی طرح کے ویڈیو پانے کے لیے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، دوستوں کو شیئر کیجئے اور لائک کرنا نہ بھولیں، تاکہ میں اسی طرح کے اور ویڈیو جو ہے آپ تک پہنچاتا رہوں۔ تب تک پھر میں ملتا ہوں ایک نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، نیکسٹ کنٹینٹ کے ساتھ، تب تک آپ سے جدا ہوتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔